अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ राहुल फतरियाज। आई होप कि आप सब खैर वफियत से होंगे। आज जो सेक्रेट मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ या जो ह्यूमन साइकी आपको बताने जा रहा हूँ, अगर आप इसको समझ लेते हैं, आप इसके पीछे जो ग्राउंड रियलिटी है, आप उसको अंडरस्टैंड कर लेते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है लोग आपसे जो है ना वो जुड़ना स्टार्ट हो जाएंगे और लोग आपको बहुत इज्जत देंगे, बहुत अहमियत देंगे, आपसे मोहब्बत करने चाहेंगे। तो वो चीज़ कौन-सी है कि देखिए कोई भी चीज़ इंसान अगर किसी को बताना चाहता है ना, तो उसके पीछे एक फ़िलॉसफ़ी होती है, उसके पीछे एक नफ़्सियात होती है। वो क्यों बताना चाहता है? एक छोटा-सा बच्चा है, वो आग में गिर जाता है या उसको कोई चोट लग जाती है या उसको कोई ज़ख्म आ जाता है, तो वो कभी चच्चू को दिखाता है, कभी अपनी मामा को, कभी भाई को, कभी बहन को, तो कभी मामू के पास जाता है, "मामू ये देखिए मुझे जो है वो चोट आ गई है, मुझे ज़ख्म हो गया है, मेरे साथ ऐसा हो गया।" वो मतलब कैसे मेरे बेटे को क्या हुआ? ये कैसे हुआ? मैं उसको जो है वो मारूँगा, मैं आग को देखना जो है उसके साथ क्या करता हूँ। यानी एक बच्चा जो है ना, वो जब ये चीज़ें सुनता है ना, केयर के एलिमेंट, हमदर्दी की चीज़ें सुनता है, तो उसको बड़ा मज़ा आ रहा होता है, उसको बड़ा अच्छा फ़ील होता है। वो और भी ज़्यादा उसको जो है ना वो चीज़ें बताना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब उन चीज़ों को एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर देगा। क्यों? वो चाहता ही उससे यही है। यूरोप में एक लड़की थी, यूके की, तो उसने कुछ अपने लिए जो है ना वो टारगेट्स बनाए थे कि मैं इतनी-इतनी जो है ना वो मतलब ये चीज़ें अचीव करूँगी और इतने टाइम में अचीव करना चाहती हूँ। जब उसने बिज़नेस में वो सारी चीज़ें अचीव कर ली, तो वो रोने लग गई। बजाए इसके कि वो तो जो है ना बिलक-बिलक के रोने लग गई। उससे पूछा गया कि आपने जो टारगेट सेट किया था, आपने उसको अचीव किया, आप रोई क्यों हैं? तो वो कहने लगी कि मैं बताऊँ किसको कि मैंने ये टारगेट अचीव कर लिया है। मैं उस मुकाम पे पहुँच चुकी हूँ जो मैं चाहती थी जहाँ पे पहुँचना। तो अगर कोई आपको सुनने वाला है या मतलब आप उसी ही को अपनी चीज़ बताना चाहते हैं ना, बात बताना चाहते हैं या कोई आपका दोस्त आपको कहता है कि यार मैं आपके साथ एक प्रॉब्लम शेयर करना चाहता हूँ या आप कोई आपकी सहेली है, वो आपको कहती है कि मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ। तो इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है कि वो आप पे भरोसा करता है, ट्रस्ट करता है या करती है। उसको आप पे यकीन है कि आप उसकी बात को मान रखेंगे, उसको अहमियत देंगे, उसको कदर देंगे या उसके बारे में आप सोचेंगे और अच्छी राय देंगे, हमदर्दी उसको जो है वो आपसे मिलेगी। तो आप हर किसी से अट्रैक्ट ना हों। अच्छे लोग जो होते हैं ना, बड़े लोग होते हैं, वो हर किसी पे फ़ोकस नहीं करते या हर किसी से अट्रैक्ट नहीं होते। हाँ, जो उनके पास आ जाए, जो उनको विज़िट करे, वो उसको अहमियत देते हैं, उसको इज़्ज़त देते हैं, उसकी बात सुनते हैं और उसके अकॉर्डिंगली उसके साथ ट्रीट करते हैं। अगर कोई आपका दोस्त आपसे बात शेयर करना चाहता है या चाहती है, तो आप उसकी बात को सुनें, आप उसको अहमियत दें कि हाँ यार, ये वाक़ई जो है ना वो बहुत अच्छी बात है। उसको एप्रिसिएशन दे दीजिए। हाँ, अगर ऐसा आपने किया, बहुत अच्छी बात है, ये आपने कैसे कर लिया? मैं तो ऐसा नहीं कर सकता या कर सकती। तो इस तरीके से क्या है कि आप अगले बंदे के दिल में जो है वो जगह बनाना स्टार्ट कर देते हैं। अगला बंदा आपको इज़्ज़त देना स्टार्ट कर देता है। अगर मैं हूँ, मैं किसी बंदे के साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ या अपना कोई प्रॉब्लम शेयर कर रहा हूँ, वो बंदा उस पे फ़ोकस ही ना करे या मेरे मेंटल कैपेबिलिटीज़ पे आके, मेरी मेंटल सतह पे आके सोचे ही ना या मुझे उस तरीके से रिस्पॉन्स ही ना करे, तो मैं उस बंदे से मोहब्बत करूँगा। मैं तो बिल्कुल उसे देखना भी पसंद नहीं करूँगा। मैं उसी इंसान की तरफ जाऊँगा, उस इंसान से मोहब्बत करूँगा, जो मुझे टाइम दे, जो मेरी प्रॉब्लम को अपना प्रॉब्लम समझे, जो मेरे साथ मसले को अपना मसला समझे और उस तरीके से मेरे साथ ट्रीट करे, मुझे कंधा दे, मुझे सपोर्ट करे, मुझे हमदर्दी जताए कि हाँ यार, ये जो प्रॉब्लम है, ये जो मसला है, ये आपके लिए बहुत बड़ा मसला है, ये आपके लिए बहुत छोटा मसला है। अब देखिए, इंसान की जो मेंटल कैपेबिलिटीज़ है ना, वो सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करती हैं। अब हर इंसान जो है ना, वो इस काबिल नहीं होता। किसी इंसान के लिए एक छोटा-सा मसला पहाड़ जितना होता है, किसी के लिए एक बड़ा मसला भी वो एक कंकर और ईंट जितना होता है। आपके लिए सेम चीज़ें वो डिफरेंट तरीके पे जो है ना वो आप पे असर-अंदाज़ हो रही होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, बारिश हो रही है, आपका घर पक्का है, आपको मज़ा आ रहा है, उसमें नहा रहे हैं, घूम फिर रहे हैं। एक बेचारा है जिसकी झोंपड़ी है, वो बेचारा अपने थोड़े से कपड़े वगैरह जो है ना वो ऊपर लपेट के और बड़े जो है ना वो बुरे तरीके से बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा कर रहा है, उसके लिए वो अजाब है।
تو آپ جب یہ چیزیں انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں نا کہ فلاں انسان مجھ سے کوئی بات شیئر کرنا چاہتا ہے، تو وہ کیوں چاہتا ہے؟ وہ آپ سے دراصل کچھ ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے، آپ سے محبت کی، پیار کی، چاہت کی، رواداری کی، بھائی چارے کی، وہ چیزیں آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ مجھے جو ہے نا وہ اس لیول پہ آ کے سمجھیں، انڈرسٹینڈ کریں، مجھے ایک سولڈ اوپینین دیں۔ آپ کا جو تاثر ہے وہ میرے مطابق ہونا چاہیے، جو میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں۔ اگر آپ اس سائیکی کو سمجھ لیتے ہیں نا، تو ہر بندہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، ہر بندہ آپ سے تعلق بنانا چاہے گا، ریلیشن بلڈ کرنا چاہے گا، آپ کی طرف آئے گا، ساری دنیا کو چھوڑ کے آپ کی طرف آئے گا۔ کیوں؟ آپ میں کچھ ایکسٹرا آرڈنری ہے، آپ کی شخصیت میں چارم ہے، اٹریکشن ہے، اور وہ اٹریکشن جو ہے وہ دوسروں کو اپنی طرف کھینچ رہی ہے۔ دراصل آپ کا ایٹیٹیوڈ کا نیم ہے، وہ آپ کا ایٹیٹیوڈ ایسا ہے کہ آپ دوسروں کو عزت دینے والے ہیں، دوسروں کی سطح پہ آ کے سوچنے والے ہیں، تو یہ چیز کیا کرے گی؟ آپ کی عزت کو 1000 درجے بڑھا دے گی، آپ کو ایک خاص انسان بنا دے گی، آپ کو عام انسان نہیں رہنے دے گی۔ دوسری چیز، اگر فار ایگزامپل کسی سے کوئی مسٹیک وغیرہ ہو جاتی ہے، کوئی غلطی وغیرہ ہو جاتی ہے، یا آپ سے ہو جاتی ہے، تو معذرت کر لیا کریں یا معاف کر دیا کریں۔ دیکھو، مجھ سے کوئی غلطی ہوئے گی، اگر مجھے کوئی بندہ معاف کر دے گا، مجھے کتنا اس سے جو ہے وہ لگاؤ ہو جائے گا، کہ مجھے کتنا اس پہ پیار آئے گا، کہ میرا دل کرے گا میں اس انسان کی عزت کروں۔ یار ہر بندہ تو معاف نہیں کر سکتا، معاف کر دینا اللہ پاک کی صفت ہے، اگر آپ میں آ جائے تو آپ خود اندازہ لگا لیجئے آپ کا مقام کیا ہوگا، آپ کا مرتبہ کیا ہوگا، لوگ آپ کو کتنی اہمیت دیں گے یا کتنی عزت دیں گے آپ کو۔ یا اگر آپ سے کوئی غلطی ہوگی، آپ ریکویسٹ کر لیں، سوری یہاں پہ میرا فالٹ ہے، مجھ کو نہیں کرنا چاہیے تھا، مجھے تھوڑا سا سوچ لینا چاہیے تھا۔ اگر آپ اس طریقے سے چیزوں کو مینیج کر لیتے ہیں، یا پھر جو ہے آپ سوری کر لیتے ہیں، ہمارے معاشرے میں سوری ختم ہوتی جا رہی ہے۔ مطلب کوئی کسی سے غلطی وغیرہ ہوگی ہے نا، تو وہ لڑنے کو پریفرنس دیتا ہے، وہ جھگڑنے کو، لڑائی کو، جھگڑے کو، یعنی خود کو بھی ذہنی طور پہ ڈسٹرب کرنے اور دوسروں کو بھی ذہنی طور پہ ڈسٹرب کرنے، اور اس کی انہیں بہت بھاری قیمت چکانا پڑتی ہے۔ تو اگر آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر لیتے ہیں کہ سوری یار مجھ سے غلطی سے ہو گیا، یا انجانے میں ہو گیا، یا میں جان بوجھ کے جو ہے وہ کر بیٹھا، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اگلے انسان کو جو ہے وہ اپنائیت کا احساس ہوتا ہے کہ یار کتنا اچھا انسان ہے، اس نے کیا اس پہ گلٹی ہے، اس پہ شرمندہ ہے، اس پہ ندامت ہے اس کو کہ میں نے اچھا نہیں کیا، کسی کا دل دکھا دیا ہے، اور اس نے فوراً مجھ سے معافی مانگ لی ہے، مجھ سے سوری کر لی ہے۔ فار ایگزامپل آپ کا کوئی کلیش وغیرہ ہو جاتا ہے، یا میرا کسی کے ساتھ ہو جاتا ہے ٹو ڈفرینٹ اوپینین کی وجہ سے، تو لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ جو بندہ اب اس پہ اڑا ہی رہے گا، آپ اسے نفرت کرنے لگ جاؤ گے۔ جو اس کو ایکسیپٹ کر لے گا کہ یار میں غلطی پہ ہوں، آپ ٹھیک ہیں، ظاہری سی بات کا آپ کا دل کرے گا کہ یار میں اس انسان کی طرف جاؤں گا جو مجھے عزت دے رہا ہے، جو مجھے چاہت دے رہا ہے، جو مجھے ٹائم دے رہا ہے۔ ایک اور چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ فار ایگزامپل جہاں پہ دو ڈفرینٹ اوپینینز ہو نا، ایک آپ کی ہے، ایک اگلے بندے کی ہے، تو نا کبھی کبھی خود بھی ہار جایا کریں، مطلب اگلے بندے کی جو ہے نا وہ پریفرنس دے دیا کریں، یہ بھی آپ کی عزت کو کئی درجے بڑھا دیتا ہے۔ فار ایگزامپل ایک بندہ کہہ رہا ہے نہیں ایسا ہونا چاہیے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ غلط ڈیسیژن لے رہا ہے، یہ اس کا جو ہے وہ برا انجام ہوگا، آپ کہیں کہ ٹھیک ہے جیسا آپ کہتے ہیں ویسا کر لیتے ہیں۔ اگر وہ اس کا جو کل کو رزلٹ ہے وہ غلط نکلتا ہے، وہ بندہ وہی شرمندہ ہوگا، اور آپ کی جو عزت ہے، اہمیت ہے، قدر ہے، وہ اس کی نظر میں اور بڑھ جائے گی، آپ کا جو ظرف ہے۔ وہ بندہ کل کو اگر کوئی اور پرابلم آتا ہے نا، یا کوئی اور ایسا موقع آتا ہے جہاں پہ وہ بھی اوپینین شیئر کر رہا ہوگا، آپ بھی، وہ کہے گا نہیں میں یہاں پہ خاموش ہو جاتا ہوں، اگلے بندے کو میں پریفرنس دیتا ہوں۔ تو اس سے کیا ہے کہ آپ کی عزت جو ہے وہ اور زیادہ بڑھ جائے گی، اگلے بندے کو پتہ ہوگا کہ یار میں نے پچھلی دفعہ بھی ڈیسیژن لیا تھا تو میں نے غلط ڈیسیژن لیا تھا، اب اس بندے کو جو ہے نا وہ میں ڈیسیژن لینے دیتا ہوں۔ یعنی لوگ آپ کو خود پریفر کریں گے، خود جو ہے وہ آپ کو عزت دیں گے، خود آپ کو جو ہے وہ اہمیت دیں گے کہ نہیں آپ جو ہے نا یہاں پہ آپ کھڑے ہو کے اپنی جو ہے وہ بات شیئر کیجئے، یا پھر آپ خود فیصلہ کیجئے۔ اور ایک اور چیز ہے، مطلب آپ نے اس چیز کو اپنی شخصیت کا حصہ بنا لینا ہے۔ فار ایگزامپل اگر کوئی آپ کے ساتھ لڑنے پہ آ گیا، جھگڑنے پہ آ گیا ہے، کوئی بھی ایسی بات ہوئی جس کی وجہ سے وہ ڈسپیوٹ کریٹ ہو گیا، تو آپ نے بھڑک نہیں اٹھنا، یا آپ نے جو ہے نا وہ فار ایگزامپل اگلا بندہ جو ہے نا وہ جنگ چاہتا ہے تو آپ نے بھی جنگ نہیں کرنی۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے تحمل سے آپ نے کہنا ہے کہ ہاں یار مجھے اس چیز کا
बखूबी मैं इस चीज़ से आगाह हूँ, मुझे इस चीज़ की शर्मिंदगी है कि मैंने ये गलत किया है या उससे हो गया है, तो खामोश हो जाइए। उसको जो है ना वो सोचने दीजिए, उस वो अपने आप को रिविज़िट करे, अपनी बात को, अपने अल्फ़ाज़ को रिविज़िट करे कि यार यहाँ फ़लाँ सिचुएशन में तो मैंने जो है ना वो बहुत गलत जो है अल्फ़ाज़ यूज़ किए हैं। तो वो आपसे माफ़ी माँगेगा। दूसरे नंबर पे आपसे अगर कुछ हो गया है, तो आप जो है ना कोई गलती वगैरह हो गई है, आपने फॉर एग्ज़ाम्पल कोई चीज़ किसी को दी, वो अच्छी नहीं थी, मेयारी नहीं थी, उसकी वर्थ इतनी नहीं थी, तो अगला बंदा आप पे भड़क उठा है, जहाँ पे जो है वो आपका रिलेशन भी जा सकता है, तो आप उससे ये माज़रत कर लें कि सॉरी, अगर मैं भी आपकी जगह पे होता, तो मुझे भी ऐसा ही बुरा लगता, मुझे भी ऐसे ही फ़ील होता। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। जब आप इस तरीके से अगले बंदे से ट्रीट करते हैं ना, बजाय इसके कि आप जो है ना वो उस बंदे को दलाइल के थ्रू जीतना चाहें, आपका रिलेशन खतरे में चला जाता है। वहाँ पे लड़ाई होने के, थप्पड़ वगैरह जो है ना वो मारने के या क्लैशेस के चांसेस जो है वो मज़ीद बढ़ जाते हैं। अगर आप इन चीज़ों को समझ लेते हैं ना, तो यकीन कीजिएगा अगर आपकी शख्सियत में तहम्मुल होगा, आपकी ज़ात में जो है ना वो बुर्दबारी होगी, एक सब्र होगा, बर्दाश्त होगी, तो लोग आपकी तरफ जो है वो खींचे आएँगे, आपकी तरफ आना शुरू हो जाएँगे। अगर आप जल्दबाज़ हैं, उनको पता है कि कोई भी बात होती है फ़ौरन जो है ना वो भड़क उठता है, सुनता नहीं है, तो लोग जो है वो आपको दिल से उतार देंगे। तो 2 ही मनाज़िल हैं, या दिल में उतर जाना या दिल से उतर जाना। तो आपने किस मंज़िल का मुसाफ़िर बनना है, ये आपने खुद ही तय करना है। अगर आपके अंदर ज़र्फ़ होगा, बर्दाश्त होगी, आपका हुस्न इख़लाक़ होगा, अच्छा किरदार होगा, अच्छी सोच के मालिक होंगे, तो आप लोगों के दिलों पे हुकूमत करेंगे। इन चीज़ों को समझ लीजिए, आपकी ज़िंदगी आसान हो